नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले नदीम मलिक साहब हमें एक्सप्लेन कर रहे थे कि कैबिनेट में जो रीशफल हो रही है और जो अभी सीईसी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की जो मीटिंग हुई है कैबिनेट रीशफल में, उसमें किस हद तक उसको डिस्कस किया गया। जी मलिक साहब। डिस्कस तो एक तरफ है, मैं आपको बता रहा हूं कि जो पुअर परफॉर्मर हैं कैबिनेट स्लॉट्स के अंदर, वो आपको ढूंढने के लिए पुअर परफॉर्मर, आप एनर्जी सेक्टर की प्रॉब्लम देख लें, आप फूड सेक्टर्स में जो अपनी सप्लाई साइड है उसकी सिचुएशन देख लें। ये कैबिनेट मिनिस्टर्स को और प्राइम मिनिस्टर को दोनों को इससे वाकफियत होनी चाहिए। और जब प्राइम मिनिस्टर बाद में वाकफियत नहीं है पुअर परफॉर्मेंस एरियाज की, प्राइम मिनिस्टर जब ये बयान देते हैं ना कि मैंने कहा था कि हाउस में लिस्ट पेश की जाए, तो उन्हें यह भी मालूम होना चाहिए कि इजलास कैसे मुलतवी किया गया था। प्राइम मिनिस्टर को अगर इससे वाकफियत नहीं है तो फिर उनकी अपनी परफॉर्मेंस भी अंडर क्वेश्चन आ जाती है। ये कौन सा इजलास की बात कर रहे हैं? ये लास्ट सेशन था जिसको प्रोरोग कर दिया गया, जिसको प्रोरोग किया गया। ये तो प्लान देखिए उसमें कंपटीशन प्लान कैसे था? आपने 37 ऑर्डिनेंसेस आपके सामने, कंपटीशन अथॉरिटी का ऑर्डिनेंस पड़ा हुआ था, आपने इजलास मुलतवी कर दिया। एज पर द कैलेंडर वो सारा एक मिनट, आपने खुद कहा कि प्रेशर्स आ रहे हैं कि सीसीपी का ऑर्डिनेंस। मैं एक मुकम्मल कर लूं मेरी बात। एक कैलेंडर जो हमारे पास है वो 2 नवंबर से 13 नवंबर का था। हाउएवर ये जो इस वक्त जो हालात है उसकी वजह से ये तय हुआ कि इसको हम 16 तक लेके जाते हैं। That's about it. इसमें कोई अचानक मुलतवी करने वाली अचानक ये बात दुरुस्त नहीं है, ये अचानक हुआ। इसीलिए प्राइम मिनिस्टर ने कल कहा है कि मैंने कहा था कि इजलास में पेश करें, और पिछले इजलास में क्यों नहीं पेश की गई? वो इसलिए नहीं पेश की गई कि अचानक पता चला कि इजलास ही प्रोरोग हो गया। पहले तो वो बात हो रही थी कि हम जल्दी जॉइंट सिटिंग कॉल करेंगे 2 दिन बाद, ये इसलिए प्रोरोग कर रहे हैं, बलूचिस्तान पैकेज आना है, वो भी काम आगे चला गया। प्रॉब्लम इज कि आप पावर सेक्टर देख लें, अपनी शुगर क्राइसिस देख लें, दूसरी कमोडिटीज़ की सिचुएशन देख लें, आपकी गैस की सिचुएशन देख लें, उसको हट जाएं तो जो आपके इकोनॉमिक्स के एरियाज हैं, फाइनेंशियल सेक्टर है, उसकी तरफ आ जाएं। वहाँ पे बहुत सारे सवालात हैं जो मेरे सामने हैं। 60 बंदे रेगुलर मिनिस्ट्रियल स्लॉट्स में, और बाकी कोई 35 वो लोग हैं जिनके पास स्टेटस है मिनिस्टर्स का या मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स का। 95 टोटल स्ट्रेंथ बन जाती है। तो मुझे ये समझ में आती है 60 लोग फुल मिनिस्टर्स हैं या ये स्टेट मिनिस्टर्स मिला के? मिनिस्टर्स और स्टेट मिनिस्टर मिला के इनकी 60 तादाद है कैबिनेट पोर्टफोलियो। सबको मिला के फेडरल मिनिस्टर, मिनिस्टर ऑफ स्टेट और जो 4 एडवाइजर्स हैं उन सबको मिला के 58 है। हमारी मिनिस्ट्रीज की दो कम करने ये ऐसे 58 भी फौजी जी 58 भी ऐसे थोड़ा नहीं है। आप बरतानिया उज़्मा को देख लें, अमेरिका को। मुझे बताइए मिनिस्ट्रीज हमारी कितनी है? 42 है ना? मुझे तो यही नहीं याद जी। एक बंदे के पास बाद एक दिन वो 42 के पास वजीर बेमहकमा भी थे जी। 42 मिनिस्ट्रीज हैं। ये देखें कि जब आपकी इकोनॉमिक कंडीशन ऐसी हो, इतने मिनिस्टर्स को 42 मिनिस्ट्रीज हैं, तो उस लिहाज से 42 से तो कम की आपकी कैबिनेट हो नहीं सकती है। जो कैबिनेट रीशफल हो रही है, ये तो बात मानिए ना, कैबिनेट रीशफल अंडर कंसिडरेशन है, इसकी वजूहात क्या हैं? आखिर को वजूहात तो होंगी ना भाई। आप परफॉर्मेंस तो इवैल्यूएट करते हैं अपनी टीम की, देखते हैं कि किसकी पुअर परफॉर्मेंस है, किसकी अच्छी परफॉर्मेंस है, इवैल्यूएशन होती है, फिर उसी हिसाब से एडजस्टमेंट की जाती है। तो लिहाजा 1.5 साल के बाद अब महसूस किया जा रहा है। हमें पता चला है कि कुछ इनकॉम्पिटेंस के इश्यूज हैं, कुछ मिनिस्टर्स पे तो सीरियस इनकॉम्पिटेंस और परफॉर्मेंस इश्यूज हैं, कुछ के रेपुटेशन के इश्यूज हैं, और कुछ के ओपन गटर सिंकिंग करप्शन के इश्यूज हैं। मतलब 3 किस्म के। मुझे नहीं मालूम सिंकिंग करप्शन कहाँ है, इनकॉम्पिटेंसी स्टिंकिंग। अच्छा, मुझे नहीं मालूम कि क्या कहते हैं स्टिंकिंग करप्शन किधर है, लेकिन हाँ इनकॉम्पिटेंसी का डेफिनेटली हो सकता है। हर आदमी की अपनी सलाहियत हो सकती है, हो सकता ए जो है वो बी वाली मिनिस्ट्री के लिए ज्यादा बेहतर हो सकता है, और बी वाला जो है वो सी वाली मिनिस्ट्री के लिए बेहतर हो सकता है। ये तो अभी भी आपको ये नहीं लगता कि मुल्क के जो इक्तिसादी सूरत हाल है, हमने 11 अरब डॉलर से ज्यादा IMF से कर्जा लिया है, तो हम 20-25 बंदे वो जो अच्छा परफॉर्म कर सकें। हमने पहले 7.5 अरब डॉलर लिया, फिर दोबारा 3.5 अरब डॉलर लिया, नहीं दोबारा 3.5 अरब डॉलर भी ले लिया। नहीं अभी उस पे एग्रीमेंट भी हो चुका, 7.6 अरब डॉलर भी दूसरे पे एग्रीमेंट भी हो चुका है। और जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स है, आज भी एक अखबार में मैंने देखा है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट हमारा भी दूसरे 3.5 अरब डॉलर पे एग्रीमेंट भी हो चुका। करंट अकाउंट डेफिसिट जो है इट हैज नैरोड डाउन। डू यू थिंक इट इज ड्यू टू बेटर परफॉर्मेंस? Do you really think it is due to your better performance? आप बताइए किस बुनियाद पर है? करंट अकाउंट आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है जब आपकी इंपोर्ट्स डिक्लाइन कर रही हैं और आपकी एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स में फर्क कम रह जाए। आप नहीं समझते इंपोर्ट्स आपकी डिक्लाइन हुई है? इज इट अ हेल्दी साइन? आपकी इंडस्ट्रियल सेक्टर में रॉ मटेरियल की इंपोर्ट नीचे गई है ना, कहाँ कितनी तो इंप्रूवमेंट आई है ना बीबी? आपकी इंडस्ट्रियल सेक्टर की रॉ मटेरियल की इंपोर्ट्स नीचे चली गई हैं। It shows stagnation in your industrial sector। नहीं, ये आप उस एंगल से देख रहे हैं, देखिए ना, ये रियलिटी है। हमें ये
اپنی اچھی پرفارمنس نہیں بتانی چاہیے کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ نیرو ڈاؤن ہو گیا ہے. یہ نیرو ڈاؤن اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ ایک زمانے میں ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو گیا تھا 9/11 کے بعد. کیوں سرپلس ہوا تھا؟ انڈسٹری بند پڑی ہوئی تھی, باہر سے آپ کو 9/11 کے بعد ڈالرز ملنے شروع ہو گئے. یہ ہماری کوئی اچھی پرفارمنس نہیں تھی اس زمانے میں. نہیں, ایک منٹ, امپورٹس کو ایک طرف کہا جاتا ہے کہ جی امپورٹس نہیں ہونے چاہیے, کہ اٹس اے برڈن آن آور اکانومی. اب یہ ایک دوسرا اینگل دینا چاہ رہے ہیں کہ جی چونکہ آپ کی ہے نا انڈسٹریل پرفارمنس نہیں ہے, انڈسٹریل پروڈکٹیوٹی نہیں ہے, تو لہٰذا ہمایوں سے بڑی دیر سے نہیں, وہ کراس فائر میں بھی ہیں اور کراس فائر میں بھی ہیں اور آپ بڑا غور بھی کر رہے ہیں, بالکل بیان کر رہے ہیں کسی صوفی کی طرح بیٹھ کے. آپ یہ بتائیے کہ ہم یہ خبر سن رہے ہیں بیان دیکھیں کچھ, ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ وزیر اعظم چاہ رہے ہیں کہ جو اولڈ گارڈ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ واپس آ جائے, اس کو واپس آئے. وہ چاہتے ہیں کہ اعتزاز احسن صاحب کو, رضا ربانی صاحب کو اور صفدر عباسی صاحب کو زیادہ ویزیبل, زیادہ ڈیسیجن میکنگ کا رول دیا جائے. کچھ آپ کو ہے ایسی مطلب فیلنگ کیسا ہو رہا ہے؟ اور انفیکٹ ایک یہ بھی اس کے ساتھ اسی سوال کے ساتھ یہ ہے, یہ محسوس کیا جاتا ہے پیپلز پارٹی کے اندر کہ 27 دسمبر 2007 میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی اسیسینیشن کے بعد جو پاکستان پیپلز پارٹی ایمرج ہوئی ہے وہ اس پیپلز پارٹی سے بڑی ڈفرینٹ ہے جس نے ایکچوئل اسٹرگل کی تھی میسز کے ساتھ مل کے. اس کی لیڈرشپ جو ہے وہ پاس آن ہو گئی ہے اور پرانی پارٹی کو واپس لانے میں, اور گیلانی صاحب چاہتے ہیں کہ پرانے لوگوں کو واپس لایا جائے. دیکھیں بات I would like to respond to this question. آپ پہلے بات کر لیں. دیکھیں بات یہ, میں تو نان پولیٹیکل, مطلب میں پولیٹیشین نہیں ہوں, کسی پارٹی میں نہیں ہوں. ندیم کی طرح میں تو دیکھتا ہوں اور میں حقائق دیکھتا ہوں جو اس آئین میں لکھے ہوئے ہیں. اس آئین کے مطابق اس ملک کا چیف ایگزیکٹو وزیر اعظم ہوتا ہے, انتظامیہ کا ہیڈ اور گورنمنٹ کا ہیڈ. گورنمنٹ از عدلیہ, لیجسلیچر اور ایگزیکٹو تینوں ملا کے اس کی 3 برانچز ہیں, پلرز نہیں ہیں. وزیر اعظم کو پورا حق ہے کہ وہ اپنی ٹیم بنائے, اور اگر اس کی ٹیم میں کچھ لوگ اس کے اوپر مسلط کیے گئے ہیں جو مجھے نہیں پتا کیے گئے ہیں کہ نہیں, اگر کیے گئے ہٹائے ان کو, تو وہ ان کو اس کو حق ہٹائے. اور اگر اس کے اوپر مسلط کیے گئے ہیں تو میری معاف کیجیے گا, یہ قصور جیسے لوگ کہتے ہیں صدر زرداری جو ہے اس نے سارے اختیارات اور بہت اختیارات لے لیے ہیں پرائم منسٹر کے, ایگزیکٹو کے, انتظامیہ کے. تو اگر لے لیے ہیں تو یہ زرداری کا قصور اتنا نہیں ہے جتنا وزیر اعظم کا ہے. آپ نے کیوں لینے دیے؟ آپ کو اس کتاب نے اس سے بڑی چیز نہیں ہے. اگر وزیر اعظم کے پاس ایفیکٹو پاور ہی نہیں ہے, مطلب سے پارٹی کے ڈھانچے میں ٹیک از ایفیکٹو پاور فار گاڈ سیک, کس نے روکا ہوا ہے, کو بچا ہے؟ ایفیکٹو پاور نہیں. یہ تو ٹھہر جائیں جی, یہ جیسے آپ کا کرکٹ کا کیپٹن ہے کہ جی سلیکشن کمیٹی نے یہ کر دیا, پی سی بی کے چیئرمین نے وہ کر دیا, فلانے نے یہ بیان دے دیا. بابا تو کپتان ہے, تو جا کے کپتانی کر. اور گور صاحب ہم یہ بھی تو سنتے ہیں نا کہ کس طرح سے پارٹی کے ڈائنامکس ہیں, ظاہر اس میں کو چیئر پرسن کے پاس ساری پاورز ہیں, اس میں دیکھیے بات یہ, اس میں نامینیٹ وہ ٹھیک ہے وہ ہیں, مگر پوائنٹ از ونس یو بیکم پرائم منسٹر یو ہیو دا پاورز, اٹ از اپ ٹو یو ٹو ایکسرسائز دیم اور ناٹ. اینڈ اف یو ڈو ناٹ ایکسرسائز دیم اور دے اسٹاپ یو فرام ایکسرسائز دیم, look, just give up your job and go. He is exercising. اسی سے آپ پریزیڈنٹ کو ہلا کے رکھ دیں گے. نہیں, you're absolutely right. میں یہاں پر ابھی آپ نے کہا کہ رو رہے ہیں کہ جی کرنی نہیں دیتا, وہ لے گیا سارے پاور, یہ ہو گیا. نہیں, میں یہاں پر آپ سے بات کہنا چاہتی ہوں. آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی میں چینج آیا 27 دسمبر کے بعد. آپ مجھے بتائیے کہ سی سی جو ہے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی, اس کے 68 ممبرز ہیں, اس میں کتنے پرانوں کو ہٹایا گیا سوائے اعتزاز احسن صاحب کی, جو کہ ایک اصولی موقف تھا, انہوں نے اس وقت گورنمنٹ سے اتفاق نہیں کیا, تو لہٰذا ان کی اچھا نمبر 1. نمبر 2, آپ کے جو پروونشل ہائرارکی ہے ہماری پارٹی کی, اس میں آپ بتائیے کتنے چینجز آئے ہیں. آپ کنٹینیو کریں, اس کو ایک کوئک بریک لیتے ہیں, اس کے بعد فوزیہ واحد صاحبہ کی طرف واپس آتے ہیں بریک کے بعد.